बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हरूफ तहज्जी की ज़कात के मुतल्लिक़ एक पहले भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें मैंने तमाम हरूफ तहज्जी, उनके मौक़िलात, उनके पढ़ने का तरीका, उनकी ज़कात और मुकम्मल जो उसका तरीक़ाकार है वो मैंने पेश किया था। एक मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, उन्होंने कहा कि हमें ये तरीका फिर दोबारा बता दें, और हम ये चाहते हैं कि हम सूरज गिरहन में या चाँद गिरहन में हम इसकी ज़कात अदा करें। क्योंकि अब वैसे तो आपको पता है कि हरूफ तहज्जी की बहुत बड़ी शान है, बहुत बड़ी अहमियत है, और हरूफ तहज्जी की जो ज़कात है वो हर आमिल पर लाजिम है। अगर आप हरूफ तहज्जी की ज़कात अदा कर लेते हैं तो फिर आप जो भी अमल करेंगे उसमें कभी आपको रजत नहीं होगी। सबसे बड़ा इसका फ़ायदा ये है कि जब आप इनकी ज़कात अदा कर लेंगे तो उसके बाद आपको फिर दोबारा रजत नहीं होगी, किसी भी अमल की आपको रजत नहीं होगी। रजत से आप हमेशा हमेशा के लिए महफूज हो जाएंगे, और तमाम आमाल में सबसे बड़ा जो मसला है वो रजत का ही होता है। और फिर ये भी आप सब जानते हैं कि जो हरूफ तहज्जी हैं ये पूरे कुरान पाक के हरूफ असली हैं। हरूफ असली कहते हैं कि इन हरूफ के साथ पूरा कुरान पाक बना है। अलिफ से लेकर या तक जो हरूफ हैं इनको हरूफ तहज्जी कहा जाता है, और ये ही हरूफ असली हैं। पूरा कुरान पढ़ लें, इनके अलावा कोई हरफ नहीं आएगा। तो यानी कि ये पूरे कुरान पाक के असली हैं। फिर पूरे अहादीस मुबारका का आप ज़ख़ीरा उठा लें, उन तमाम की असल भी यही हरूफ हैं। इसके अलावा तमाम आमाल, तमाम वज़ाइफ, तमाम औराद, जितनी दुआएं हैं, जितने भी लोग आमाल करते हैं, तमाम आयात, हर चीज़ की असल हरूफ तहज्जी हैं। तो यहाँ से आपको ये पता चल जाएगा, आप अंदाज़ा लगा लें कि हरूफ तहज्जी का क्या मकाम है, हरूफ तहज्जी की क्या शान है, और हरूफ तहज्जी की क्या पावर है। इसलिए हरूफ तहज्जी की जो ज़कात है ये लाजमी है। और ये भी कहा गया है कि ये जो हरूफ तहज्जी हैं ये अल्लाह ताला के नाम हैं। अलिफ बा ता, ये अल्लाह ताला के नाम हैं। और ये भी कहा गया है कि ये इन नामों के साथ जो फरिश्ते हैं वो अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं। यानी कि ऐसे फरिश्ते हैं, एक ऐसा फरिश्ता है जो सिर्फ अलिफ का विर्द करता है, एक ऐसा फरिश्ता है जो सिर्फ बा का विर्द करता है, एक ऐसा फरिश्ता है जो सिर्फ ता का विर्द करता है, एक ऐसा फरिश्ता है जो सिर्फ सा का विर्द करता है। यानी कि ऐसे फरिश्ते हैं जो हमेशा एक एक फरिश्ता एक एक हरफ के साथ अल्लाह ताला का जिक्र कर रहा है। तो बहुत बड़ी इनकी फजीलत है, बहुत बड़ी इनकी शान है। तो मैंने आपको इसकी जो ज़कात है वो आपको बताई थी कि आपने एक जो हरफ है उसकी आपने 4444 मरतबा आपने एक हरफ को बावोकल पढ़ना है, और एक एक हरफ को बावोकल मैंने पढ़कर सुनाया भी था। और इसको एक हरफ को आपने 4444 मरतबा 28 दिनों तक पढ़ना है। क्योंकि ये 28 होते हैं, हरूफ तहज्जी जो हैं ये 28 हैं, इसलिए कहा गया है कि आप इनको 28 दिनों तक पढ़ें, ताकि आपको इनका जो पूरा फ़ायदा है, पूरा इनका आप जो आपका इनका फैज़ान है वो आपको नसीब हो सके। तो अगर आप सूरज गिरहन में या चाँद गिरहन में इनकी ज़कात अदा करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल अदा कर सकते हैं। लेकिन इसमें यह है कि आप सब जानते हैं कि सूरज गिरहन या चाँद गिरहन में जो अमल आपने 40 दिनों तक करना होता है वो आप एक दिन में कर सकते हैं, लेकिन उसकी जो तादाद है वो आपको पूरी करनी पड़ती है। यानी कि आपने रोज़ाना कितना पढ़ना है उस एतबार से आपको फिर इसकी जो तादाद है वो एक दिन में पूरी करनी होती है। तो अगर आप हरूफ तहज्जी की ज़कात एक दिन में सूरज गिरहन में या चाँद गिरहन में एक ही बार में अदा करना चाहते हैं तो फिर आपको इनको 4444 मरतबा इनको पढ़ना होगा। तो आप ऐसा करें कि इन तमाम हरूफ को आप एक जगह पे लिख लें, मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ, आपको स्क्रीन पर भी ये दिखा दूँगा। उसके बाद आपने इन हरूफ को इकट्ठे लिख लें, और उनको आप जिस दिन आपका मौका बन जाए, आपको वक़्त मिल जाए, आप एक ही दिन में इनको पढ़ लें। और फिर इसमें ये होता है कि सूरज गिरहन या चाँद गिरहन में शुरू करना लाजमी होता है। जब आपने शुरू कर लिया है तो उसके बाद फिर ख़त्म जब मर्जी हो जाए, यानी कि 5 मिनट सूरज ग्रहण है, घंटा है, 2 घंटे है, लेकिन आपका टाइम ज़्यादा लग रहा है
تو آپ اس کو پریشان نہیں ہونا۔ سورج گرہن میں شروع کرنا لازمی ہے، عمل کو مکمل کرنا لازمی نہیں ہوتا، تو آپ شروع کر لیں، انشاءاللہ اس کو آپ مکمل کریں۔ اور میری طرف سے آپ کے لیے دعائیں ہیں، کوئی بھی شخص اگر یہ عمل کرتا ہے یا کرنا چاہتا ہے تو میری طرف سے اس کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی عطا کرے، اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے، اور میری اس سے ریکویسٹ ہے کہ وہ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے۔ تو آپ کو میں یہ عمل، یہ حروف باموکل پڑھ کر سنا دیتا ہوں، آپ ان کو پڑھ لیں، ان کو سن لیں، ان کو یاد کر لیں، آپ ان کو لکھ لیں۔ اور یہ ہوتا ہے کہ عمل جب آپ کوئی بھی کرنے لگیں تو آپ اس کو لکھ لیا کریں، لکھ کر اپنے پاس رکھ لیا کریں، کیونکہ اگر آپ عمل کرتے ہیں تو آپ یہ جانتے ہوں گے کہ جب ہم کوئی بھی پڑھائی کرتے ہیں، ایک اسم ہم نے پڑھا ہوتا ہے، اس کو ہم نے 1000 بار پڑھ لیا ہوتا ہے، لیکن جب پڑھ رہے ہوتے ہیں، وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں، تو اچانک ہمارے ذہن سے وہ غائب ہو جاتا ہے۔ ایسا کئی بار ہوتا ہے۔ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، میں اس کو حفظ کیا ہے، یعنی کہ کافی عرصے سے پڑھ رہا ہوں، ویسے لوگوں کو اس کے ساتھ دم کر رہا ہوں، تو ایک بار میرا دل کیا کہ میں نے اس کو پڑھوں، ایک شخص میرے پاس آیا دم کروانے کے لیے، تو میں اس آیت کو پڑھنے لگ پڑا۔ اب پڑھتے پڑھتے اس آیت کو جب میں نے 600 مرتبہ پڑھ لیا تو مجھے بھول گئی، تو 600 مرتبہ پڑھا ہے، یاد چیز پڑھا ہے، اور اس کے بعد ذہن میں ہی نہیں کہ وہ کیا تھا، کیا پڑھ رہا تھا، کیسے ہے۔ تو میرے پاس ویسے قرآن پاک موجود تھا، تو پھر میں نے قرآن پاک کھول کر اس کو دیکھا اور اس کو پھر پڑھا، اور اپنی جو تعداد ہے وہ مکمل کی۔ تو اس لیے آپ کوئی بھی عمل کریں اس کو آپ لکھ لیا کریں، لکھ کر اپنے پاس رکھ لیا کریں، اور جب آپ پڑھیں گے، پڑھنے سے زبانی تو آپ کو یاد ہو جائے گا، لیکن اگر آپ بھول جاتے ہیں تو پھر آپ وہاں سے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے لکھنا اور اس کو اپنے پاس رکھنا بہت ضروری ہے۔ تو آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا، اور انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ فیضان عطا فرمائے گا۔ پڑھنا آپ اس طرح ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اسرافیل بحق یا الف، یا جبرائیل بحق یا با، یا اسرائیل بحق یا تا، یا میکائیل بحق یا تا، یا کلکائیل بحق یا جیم، یا تکفیل بحق یا حا، یا میکائیل بحق یا خا، یا دردائیل بحق یا دال، یا امرائیل بحق یا دال، یا امواکیل بحق یا را، یا شرفائیل بحق یا زا، یا ہمواکیل بحق یا سین، یا ہموائیل بحق یا شین، یا اہجائیل بحق یا صاد، یا اتقائیل بحق یا ضاد، یا اسماعیل بحق یا ضا، یا نبوزائیل بحق یا ضا، یا لومائیل بحق یا عین، یا لوخائیل بحق یا غین، یا سرہمائیل بحق یا فا، یا اترائیل بحق یا قاف، یا حوزائیل بحق یا کاف، یا طائیل بحق یا لام، یا رومائیل بحق یا میم، یا حرکائیل بحق یا نون، یا رقمائیل بحق یا واو، یا دورائیل بحق یا ہا، یا سرکیطائیل بحق یا حماکائیل۔ تو اس طرح آپ نے اس کو پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ اس ترتیب کے ساتھ ان اسماء مبارکہ کو آپ پڑھیں۔ ان کے اعراب میں مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، لیکن میں نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ ان کے اعراب جو پڑھنے میں وہ صحیح درست ہو جائیں۔ پھر بھی آپ عمل کرنے سے پہلے آپ کے پاس جو عالم ہو، ہم میرے جیسے جو مولوی ہوتے ہیں ان کو زبر زیر کے اعراب کا نہیں پتہ ہوتا، جو عالم ہو جس نے علم دین کا درس نظامی کا کورس کیا ہو، اس کے پاس جا کر ان کو دوبارہ دکھا لینا، ان کے جو اعراب ہیں وہ درست کروا لینا، اور ان کو ایک دفعہ سنا لینا، تاکہ آپ کے اعراب میں کوئی غلطی نہ ہو، کیونکہ جو زبر زیر کی غلطی ہوتی ہے بہت عام ہوتی ہے، اس لیے یہ آپ تھوڑی سی کوشش کر لینا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔